तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आम मुहावरा है कि अगर तलब सच्ची और लगन पक्की हो तो इंसान खुदा को भी ढूंढ लेता है। बिलाशुबा इस मुहावरे के सच होने में कोई शुबा नहीं है। हमने अपने यूट्यूब चैनल से बारहा ऐसी वीडियोस शेयर की हैं जिनमें हमने देखा है कि इस्लाम से शदीद नफरत करने वाले लोग, कई पादरी और पादरियों के खानदान के लोग, कई ईसाइयत की तबलीग करने वाले लोग भी जब सच्चे दिल से खुदा की तलाश में निकलते हैं तो आखिरकार इस्लाम के सच्चे रास्ते को इख्तियार कर लेते हैं, क्योंकि यही वो अल्टीमेट रास्ता है जो इंसान को खुदा से मिला सकता है। आज भी ऐसी ही एक कहानी लेकर आपके सामने हाजिर हूँ, जिसमें एक ऐसी खातून अपने इस्लाम कबूल करने का वाकया बयान कर रही हैं, जो कि चर्च में कैथोलिज्म की टीचर थीं और उसके साथ साथ वो चर्च के पादरी की असिस्टेंट के बतौर भी खिदमात सरंजाम दे रही थीं। तो आइए उसकी कहानी उसी की ज़ुबानी सुनते हैं कि वो कैसे दायरा इस्लाम में दाखिल हुई। With a lot of resistance. I decided to take my time and learn about different religions. I studied Judaism, Hinduism, Taoism, Jainism, and eventually Islam. My family does not accept Islam, therefore they don't speak with me. As a result of it, my family has taken my daughter from me. I have suffered loss of my job. मैं एक कैथोलिक घराने में पैदा हुई और मेरी फैमिली कैथोलिज्म पर बहुत सख्ती से अमल दरामद करती थी। हमारे घर का माहौल ऐसा था कि हम बच्चों को बचपन से ही यही सिखाया गया था कि ईसाईयत दुनिया का वाहिद सच्चा और सबसे बेहतरीन मजहब है और ईसाईयत में भी कैथोलिक फिरका ही सबसे बेहतरीन है। इस एतबार से हम जिस मजहबी विश्वास को फॉलो कर रहे हैं यही बेहतरीन है। यही वजह थी कि मैं अपने बड़ों की बताई गई इन बातों को सच मानकर ही बड़ी हुई थी और जब तक अपने शऊर से चीज़ों को परखना शुरू नहीं किया था, मैं इस दावे को सच ही मानती थी कि कैथोलिज्म ही सबसे बेहतरीन मजहब और मसलक है। मैंने अक्टूबर के महीने में साल 2017 में इस्लाम कबूल किया था और इस तब्दीली की वजह भी चर्च ही बना था। दरअसल मुझे बचपन से चर्च और ईसाईयत से बहुत लगाव था। यही वजह थी कि मैंने अपने शौक से कैटेकिज्म की तालीम हासिल की थी। जो लोग कैथोलिक नहीं हैं और उनको नहीं पता कि कैटेकिज्म क्या है, उनकी जानकारी के लिए बता दूं, ये एक तरीका तालीम है जिसके तहत एक समराइज्ड पैराए में कैथोलिज्म सिखाया और पढ़ाया जाता है। ये कैथोलिज्म का तरीका तालीम 1992 में जॉन पॉल II की जानिब से मुतारिफ करवाया गया था। मैंने कैटेकिज्म की तालीम हासिल करने के बाद चर्च में कैथोलिज्म पढ़ाने की खिदमत को अपनी जिम्मेदारी बना लिया था। इसके अलावा मैं चर्च में ऑल्टर सर्वर की खिदमत भी सरंजाम देती थी। ऑल्टर सर्वर दरअसल संडे वाले दिन पादरी की तरफ से अदा की जाने वाली दुआया तकरीब में पादरी के मुअव्विन की ड्यूटी देता है। ये सारी तफसील बताने का मकसद ये है कि आपको समझ आ सके कि बचपन से लेकर जवानी तक मैं कैथोलिक धर्म को कितना ज़्यादा पसंद करती थी और कैसे इसको दुनिया का सबसे बड़ा सच मानकर उसको दिल से ना सिर्फ फॉलो कर रही थी, बल्कि उसको कायम रखने और आगे फैलाने को भी अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाकर चल रही थी। मगर जब मैंने चर्च में पढ़ाना शुरू किया तो मेरे दिल में बहुत सारी चीज़ों के बारे में सवालात पैदा होने शुरू हुए, जिनमें कुछ सवालात मेरे अपने दिमाग की सोच थी और कुछ सवालात ऐसे थे जो मुझसे मेरे स्टूडेंट्स पूछते थे, मगर मेरे पास उनके सवालों के जवाब नहीं होते थे। मेरे दिल में पहली मर्तबा अपने धार्मिक विश्वास के बारे में शक पैदा होना शुरू हो गए थे। मैं जो बचपन से कैथोलिज्म पर 100% एतमाद करती आई थी, मेरा एतमाद कमज़ोर होने लगा था। मैंने अपने सवालों के जवाब तलाश करने शुरू किए। मैंने पादरियों से जवाब मांगने शुरू किए। मैंने बाइबल और दीगर मजहबी किताबों से अपने सवालों के जवाब तलाश करने की कोशिश की, मगर सारी कोशिश बेकार रही और मुझे कहीं से भी अपने सवालों के जवाब नहीं मिल रहे थे। जिस ईसाईयत को हम ईमान समझकर उस पर अमल कर रहे थे, वो ईसाईयत ना बाइबल में थी और ना ही ईसा अलैहिस्सलाम ने उसकी तालीम दी थी। जबकि जिस ईसाईयत की तालीम का जिक्र बाइबल में था,
وہ عملی طور پر کسی چرچ میں موجود نہیں تھی۔ ایک ہی وقت میں چرچ اور بائبل دو الگ الگ قسم کے دھارمک وشواس کی تعلیم دے رہے تھے، جن میں سے ایک سچ تھا اور ایک جھوٹ، مگر ہمیں بتایا جا رہا تھا کہ دونوں سچ ہیں، جبکہ دونوں کا سچ ہونا ممکن ہی نہیں تھا۔ مثال کے طور پر ٹرینٹی، یہ کیتھولزم کی بنیادی وشواس میں سب سے اول ہے۔ یہی سب سے بڑا اور اہم دھارمک وشواس ہی بائبل میں کہیں موجود نہیں ہے۔ بائبل میں کہیں نہیں لکھا کہ خدا 3 حصوں میں تقسیم ہو گیا یا خدا کی طاقت 3 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ بہرحال جب کافی عرصہ بائبل اور چرچ سے سچ تلاش کرنے میں ناکام رہی، تو پھر ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب مجھے شبہ ہونے لگا کہ میرا دھرم سچ بھی ہے یا نہیں۔ اس کے بعد میں نے عیسائیت کو چھوڑ کر دوسرے دھرموں کو پڑھنے کا فیصلہ کیا۔ میں نے یہودیت، بت مت، ہندوازم اور تاؤازم کو اسٹڈی کیا، اور اس طرح میں مختلف دھرموں کو اسٹڈی کرتے کرتے اسلام تک آئی۔ اسلام سے مجھے وہ سیٹسفیکشن ملا کہ ایسا اطمینان مجھے پہلے کسی مذہب میں نہیں ملا تھا، اور میرے دل نے کہا کہ یہی وہ منزل تھی جس کی مجھے تلاش تھی۔ مگر اسلام قبول کرنے کے بعد جہاں مجھے ایمانی سکون ملا، اس کے ساتھ اسلام میرے لیے معاشرتی زندگی میں کچھ سختیاں بھی لے کر آیا۔ سب سے پہلا اور سب سے سخت رد عمل مجھے اپنی فیملی سے دیکھنے کو ملا، کیونکہ میں طلاق کے بعد اپنی بچی کے ساتھ اپنے پیرنٹس کے گھر پر ہی رہ رہی تھی، تو انہوں نے مجھ سے میری بچی کو چھین لیا اور مجھے گھر سے نکال دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر تمہیں خود مسلمان بننا ہے تو بنو، مگر یہ بچی ہمارے پاس رہے گی اور یہ عیسائی ہی بنے گی۔ اس کے علاوہ میری جاب چھوٹ گئی۔ انہوں نے کہا کہ اب تم مزید بچوں کو کیتھولزم پڑھانے کے قابل نہیں رہی۔ میں اپنی یونیورسٹی کی فیس ادا کرنے کے قابل نہیں تھی، اس لیے مجھے اپنی تعلیم بھی ادھوری چھوڑنی پڑی۔ اگرچہ میں اپنی یونیورسٹی کی ٹاپ اسٹوڈنٹ تھی، مگر پھر بھی انہوں نے مجھے کسی قسم کی اسکالرشپ دینے سے انکار کر دیا۔ میری معاشرتی عزت اور رسپیکٹ وغیرہ سب چلی گئی تھی۔ لوگ مجھے نفرت کی نگاہوں سے دیکھتے تھے اور مجھے چرچ کا غدار سمجھتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں جاب لیس، ہوم لیس اور شدید مالی پریشانیوں کا بھی شکار تھی۔ بلا شبہ فیملی، رشتہ دار، دوست وغیرہ سب رشتے عارضی ہیں، مگر اللہ اور بندے کا رشتہ ایسا مستقل رشتہ ہے جو انسان کو کبھی نہیں چھوڑتا، اور مجھے اس سب صورتحال میں اس بات کا اطمینان تھا کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے۔ میرا اپنے اللہ سے ایمانی رشتہ برقرار ہے، اور میں نے وہ ایمانی دولت حاصل کر لی تھی جو دنیا کی سب مال و دولت سے زیادہ قیمتی تھی۔ اسلام کو جب تک میں نے خود اسٹڈی نہیں کیا تھا، میں یہی سمجھتی تھی کہ اسلام بہت برا مذہب ہے اور مسلمان دنیا کے سب سے برے انسان ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہ ایک وقت ایسا بھی تھا کہ میں سوچتی تھی کہ مسلمانوں کو دنیا میں ہونا ہی نہیں چاہیے۔ جتنے مسلمان ہیں ان سب کو مر جانا چاہیے۔ میں امریکہ میں مسلمانوں کے انتہائی مخالف پائے جانے والی سوچ کی حامل تھی، اور یہی کہتی تھی کہ مسلمان یہاں امریکہ میں کیوں ہیں۔ امریکی حکومت کو چاہیے کہ سارے مسلمانوں کو یہاں سے نکال باہر کرے اور ان کو ان کے ملکوں میں واپس بھیج دے۔ مگر اب میں اپنے پچھلے نظریات و خیالات پر شرمندہ ہوں اور اس پر اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتی ہوں۔ آج میرے پاس بس اتنے ہی پیسے ہوتے ہیں کہ میں اپنی ضروریات زندگی پوری کر سکوں۔ میرے پاس ایک بہت ہی چھوٹا اپارٹمنٹ ہے۔ میں کسی بڑے گھر، مہنگی کار یا کسی بینک بیلنس کی مالک نہیں ہوں، مگر الحمدللہ میرے پاس ایمان اور اللہ کا تعلق ہے۔ یہ کم سے کم اس سے تو لاکھ درجے بہتر ہے کہ مجھے دنیا بھر کی دولت دے دی جائے اور بدلے میں اسلام پر ایمان کے بغیر گمراہی میں ہی دنیا سے چلی جاتی۔